बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं हम सूरत बकरा। तो सबसे पहले इसका तारुफ देख लेते हैं कि ये सूरत मदनी है क्योंकि ये हिजरत के बाद नाजुल हुई। ठीक है, मदनी सूरतें वो हैं जो मदीना में नाजुल हुई और मक्की वो हैं जो मक्का में नाजुल हुई। तो पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मक्का में रहते थे, फिर वो हिजरत करके मदीना में आए और ये सीरत मदीना में नाजुल हुई, इसलिए फरमाया गया है कि ये हिजरत के बाद नाजुल होने वाली तमाम सूरतों को मदनी कहा जाता है। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का से हिजरत करके मदीना आ गए तो मदीना में जितनी भी सूरतें नाजुल हुई हैं उन सबको मदनी सूरतें कहा जाता है। ये कुरान करीम की सबसे तवील यानी लंबी सूरत है, इसीलिए इसमें बयान होने वाले मज़ामीन की तादाद भी दूसरी सूरतों से ज़्यादा है। कुरान मजीद की सबसे तवील आयत 282 भी इसी सूरत में है और आयतुल कुर्सी 255 भी इसी सूरत में है, जो कुरान करीम की तमाम आयतों की सरदार है। मदीना में इस्लाम एक बाकायदा इस्लामी रियासत की सूरत इख्तियार कर रहा था, इसलिए सूरत बकरा में अकायद और इबादत के अलावा इस्लाम की सियासी, माशी, इखलाकी और माशरती पहलुओं और माशरती माशरती पहलुओं पर भी मुख्तलिफ अंदाज में रोशनी डाली गई है और गुज़िश्ता अक़वाम बिलख़ुसूस बनी इसराइल के अरूज व ज़वाल का तज़किरा किया गया है, यानी ज़िक्र किया गया है ताकि उम्मत मुसलमा इससे इबरत हासिल करे। इसमें एक गाय का अजीबो गरीब किस्सा भी है जिसके ज़रिए से इस कातिल की निशानदही हुई और इस वाक़े की वजह से इस सूरत का नाम भी सूरत बकरा है। बकरा गाय को कहा जाता है, ठीक है। और ये इस सूरत में एक गाय का वाक़या वो हम नेक्स्ट जाके डिटेल से पढ़ेंगे कि कैसे एक गाय से एक कातिल की निशानदही हुई थी और इस सूरत का नाम भी उस वाक़े की वजह से सूरत बकरा रखा गया है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सूरत बकरा की तफसीर 12 साल में पढ़ी और जिस दिन ख़त्म की उस दिन खुशी में एक ऊँट ज़िबा करके सहाबाए किराम की दावत की। देखिए बेटे कि हज़रत उमर जो इतनी अजीम हस्ती है जिनके पास इल्म का दरिया है, उन्होंने 12 साल लगाए थे सिर्फ एक सूरत बकरा की तफसीर पढ़ने में, ठीक है, तशरीह पढ़ने में सूरत बकरा के 12 साल लगाए थे। ठीक है, इसलिए आप लोगों ने जल्दी नहीं करनी कि हम जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करें, नहीं, आराम आराम से जितना इजीली पढ़ सकते हैं उतना पढ़ें, लेकिन कोशिश करें कि जो पढ़ें उस पर अमल भी करना है। मेन मकसद सिर्फ पढ़ना नहीं है, पढ़ते तो हम दुनिया की तालीम वो हम 4 साल के होते हैं तो दुनिया के पढ़ना शुरू हो जाते हैं, दुनिया का इल्म, तो इस पे आपने अमल करना है, थोड़ा पढ़ें लेकिन उस पर अमल करना है। सूरत बकरा के मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद इरशादात कि जिसने सूरत बकरा पढ़ी उसे जन्नत का ताज पहनाया जाएगा। अपने घरों को कपड़े ना बनाओ, जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाए उस घर से शैतान भाग जाता है। सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत अल्लाह ताला की रहमत का ऐसा खजाना है जिसमें दुनिया और आखिरत की भलाई मौजूद है। सूरत बकरा की आखिरी 2 आयत को सीखो और अपने बीवी बच्चों को सिखाओ क्योंकि ये दोनों आयतें कुरान, नमाज और दुआ का दर्जा रखती हैं। तो आपने ये जो 2 आयतें सूरत बकरा की आज ही आपने सर्च करनी है गूगल से, ठीक है, और उसको अपने फ़ोन में सेव करना है और कोशिश करनी है कि डेली बेसिस पे वो 2 आयतें पढ़नी है। बाकी उनकी फ़जीलत तो आपने देख ली है कि उनकी फ़जीलत कितनी ज़्यादा है कि दुनिया और आखिरत की भलाई है एक चीज़ में, आपको पता है कि ये चीज़ हम पढ़ेंगे, हमें दुनिया और आखिरत की भलाई मिलेगी, तो इससे बढ़कर और आपको क्या चाहिए। मैयत को दफन करके इसकी कब्र के सरहाने सूरत बकरा की पहली 5 आयत और कब्र की पैंती की तरफ खड़े होकर आखिरी 2 आयत पढ़ी जाएँ। ये भी याद देखें कि जब मैयत को दफन किया जाए, जब कोई आपके अपने हों, ठीक है, तो मतलब किसी गैर की कब्र पे तो आप नहीं जा रहे ना, अपनों पे ही जा रहे हैं। तो अगर मैयत को दफन करके उसकी कब्र के सामने सूरत बकरा की पहली 5 आयत और उसकी पाँव वाली साइड पे खड़े होकर आखिरी 2 आयत पढ़नी चाहिए। इससे जो मरने वाला है उसको सवाब मिलेगा, उसकी मंजिलें आगे वाली आसान होंगी। सूरत बकरा पढ़ा करो, इसके पढ़ने में बरकत और छोड़ने में हसरत है, नीज इसकी बरकत से मुकार लोगों का मकरो फ़रेब और जादू और असर नहीं रहता। सूरत बकरा की ये भी फजीलत है कि जब हम पढ़ते हैं तो अगर किसी ने कोई जादू शादू करवाया हुआ है तो उसका असर भी ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम। कुरान मजीद में 29 सूरतें हैं, इसकी हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं सिर्फ अलिफ लाम मीम की। कुरान मजीद में 29 सूरतें हैं जिनकी इब्तिदा में इस किस्म के हरूफ नाजिल हुए, इनको हरूफ मुक़त्ततात कहा जाता है। ये हरूफ अगट्ठे लिखे जाते हैं अलिफ लाम मीम, लेकिन जुदा जुदा पढ़े जाते हैं। अलिफ लाम मीम हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इन हरूफ को कुरान मजीद का हिस्सा समझें और इनकी तिलावत करें। अलबत्ता इनके माना की तलाश ज़रूरी नहीं है क्योंकि इनका हकीकी इल्म अल्लाह ताला ने सिर्फ अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया है। जैसे कि लफ्ज़ अलिफ लाम मीम, यासीन, इस तरह के जो वर्ड हैं, ठीक है,
ये हरूफ मुक़त्ततात है। तो आपने देखा होगा कि जब हम ट्रांसलेशन पढ़ेंगे ना, तो ये जैसा वर्ड ऊपर अरबिक में लिखा है तो इसके माना में भी यही वर्ड लिखा हुआ है। इनके माना हमें नहीं पता, इनके माना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह ताला को पता है। हमें ये अकीदा रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने अगर ये हरूफ कुरान पाक में लिखे हैं तो हमने पढ़ने हैं, हमें तो सवाब मिलेगा। बाकी हमने इनके माना के बारे में ये अकीदा रखना है कि इनका कोई ना कोई माना होगा, लेकिन अगर अल्लाह ताला ने हमें नहीं बताया तो इसमें कोई ना कोई हिकमत होगी, ठीक है। और इसका माना सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल जानते हैं। जिब्रील अमीन में जब इन हरूफ को लेकर नाज़िल हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पहले ही इन सरबस्ता राजों से आगाज़, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन हरूफ का पहले से ही मतलब पता था। इस पर जिब्रील अमीन हैरत होकर कहने लगे, मैं अभी इन हरूफ को लेकर नाज़िल हो रहा हूँ, इनका माना मेरी समझ से बालातर है, आप क्या समझे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मेरे और मेरे रब के दरमियान मोहब्बत के राज हैं। यानी ये जो हरूफ है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के दरमियान मोहब्बत के राज हैं। तो इस वजह से किसी और को इसका माना नहीं पता, हत्ता कि हज़रत जिब्रील अमीन जो कुरान पाक नाज़िल जिन्होंने लेकर आए हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जिन्होंने पहुंचाया, उनको भी इन हरूफ का माना नहीं पता। हरूफ मुक़त्ततात में चंद हिकमतें हम पढ़ लेते हैं। अब पहली हिकमत कि अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन के ज़रिए कुरान मजीद नाज़िल फरमाया, मगर इसमें कुछ ऐसे राज भी रखे हैं जिनका जिब्रील अमीन को भी इल्म नहीं। इससे मालूम हुआ कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म की परवाज़ इतनी बुलंद है कि जिब्रील अमीन का तायर ख्याल भी वहाँ तक नहीं, मतलब जिब्रील अमीन भी नहीं सोच सकते कि आप हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितना इल्म है। नंबर 2, कुरान मजीद के हर हर्फ की तिलावत से 10 नेकियों का सवाब मिलता है। इनमें हरूफ मुक़त्ततात भी शामिल हैं जिनका हकीकी माना सिर्फ अल्लाह ताला और उसके रसूल जानते हैं। इससे कुरान मजीद की अजमत का अंदाज़ा करें कि ये दुनिया में वाहिद किताब है जिसको समझ कर पढ़ा जाए तो भी सवाब और बगैर समझे पढ़ा जाए तो भी सवाब। अगर कुरान पाक का आप माना तशरीह पढ़ते हैं फिर तो बहुत सवाब है, और अगर आप इसी तरह कुरान पाक पढ़ते हैं, आपको नहीं पता मैं क्या पढ़ रही हूँ, लेकिन उसका भी सवाब है। हरूफ मुक़त्ततात से ये भी इशारा मिलता है कि कुरान मजीद के किसी हुक्म पर अमल करते वक्त अगर इसकी हिकमत समझ आ जाए तो भी सवाब, और अगर हिकमत समझ ना आए तो भी सवाब, क्योंकि ये इस हकीम दाना खुदावंद कदूस का कलाम है जिसका कोई काम हिकमत से खाली नहीं होता। मिसाल के तौर पर मैदान मन्ना में शैतान को कंकरियां मारना, सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ना और तवाफ करते वक्त रमल की हकीकी हिकमतें हमारी निगाहों से ओझल हैं, लेकिन इसके बावजूद हम इन पर अमल करते हैं। और कमाल इताअत का तकाजा भी यही है कि जो ही रब ताला की तरफ से कोई हुक्म आए, इंसान इसकी इताअत में फौरन अपनी गर्दन झुका दे। नेक्स्ट हिकमत देखते हैं नंबर 4 के शेख अब्दुल रहमान से पूछा गया कि उस शख्स को कोई फायदा हो सकता है जो कुरान मजीद की तिलावत करता है और ये नहीं जानता कि जो कुछ उसने पढ़ा है उसका क्या मतलब है। आपने जवाब दिया कि जरूर होता है, जैसे कोई आदमी दवाई खाता है और उसके इज्जाए तरकीब ही नहीं जानता कि क्या खा रहा है, मतलब बंदा दवाई तो खाता है लेकिन हमें ये तो नहीं पता कि इसमें क्या क्या चीजें डली हुई हैं, लेकिन फिर भी हमें दवाई का असर होता है। तो जिस तरह दवाई इंसान की जिस्मानी बीमारियों को दूर करती है, इसी तरह कुरान मजीद की तिलावत इंसान की रूहानी बीमारियों को दूर करती है और हर हर्फ के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। नेक्स्ट देखते हैं 5 पॉइंट के अगर एक आलिम कुरान मजीद के बास हिस्सा हरूफ मुक़त्ततात को बगैर समझे पढ़कर सवाब का उम्मीदवार है, तो एक अनपढ़ मुसलमान को भी बगैर समझे कुरान मजीद की तिलावत करके सवाब की उम्मीद रखनी चाहिए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि कुरान मजीद समझने की कोशिश ही ना की जाए, हरगिज़ नहीं। हर मुसलमान को अपनी इस्तिताअत के मुताबिक कुरान मजीद समझने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद के माना में गौर करने का सवाब ज़्यादा है और फिर इस पर अमल करने का सवाब और ज़्यादा है। नंबर 6, कुरान मजीद तमाम इंसानों के लिए हदायत है। जब अल्लाह ताला कुफार से मुखातिब होकर उन्हें इस्लाम की दावत देता है तो ज़ाहिरन उसका हमारे साथ ताल्लुक नहीं और ना ही इसमें हमारे लिए बज़ाहिर कोई फ़ायदा नज़र आता है, क्योंकि हम तो अल्लाह ताला के फजल करम से पहले ही मुसलमान हैं। लेकिन इसके बावजूद हम इन आयात की तिलावत करते हैं क्योंकि यह हमारे रब ताला का कलाम है और इसमें कुफार की हदायत का सामान है। इसी तरह हरूफ मुक़त्ततात में अल्लाह ताला ने अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुसूसी खिताब फरमाया, जैसे एक बादशाह अपने वली अहद और शेख तरीक़त अपने खलीफा को खुसूसी हदायत जारी करता है जिसमें उनकी रहनुमाई मकसूद होती है, मतलब वो कोई हदायत देता है तो इसलिए देता है कि उसमें से उनकी रहनुमाई हो जाए। चूंकि इसका हमारे साथ बराह रास्त ताल्लुक नहीं, इसलिए इसका हमारी समझ में ना आना एक फितरी अमर है और हमें इनकी समझ में सरगर्दान रहना भी ज़रूरी नहीं। नीज़ अगर हर किसी को उसका इल्म हो जाए तो इसमें उस खिताब की खसूसियत बेमाना हो जाती है। मतलब देखें, अगर एक खलीफा एक जो है शेख है वो अपने खलीफा को कोई हदायत दे रहा है तो सब इंसानों को तो नहीं ना समझ आता कि वो क्या उसको कह रहा है, और अगर सब इंसानों को समझ आ जाए तो फिर खलीफा की तो वो बीच में बात ही ना रही, ठीक है। और अलबत्ता जिन अमूर का तल्लक हमारे अकायद और अमाल से है, कुरान मजीद ने इन्हें दिन से ज़्यादा रोशन और सूरज से ज़्यादा वाज़ह कर दिया और इनमें ज़रा बराबर इबहाम नहीं, शक नहीं, ठीक है। मतलब जिन चीज़ों का ताल्लुक हमसे है ना, अल्लाह ताला ने वो चीज़ें हम पर वाज़ह कर दी हैं, और जिन चीज़ों का ताल्लुक हमसे नहीं है
صرف ان کا معنی ہمیں نہیں پتا، اور صرف قرآن مجید میں حروف مقطعات ہی ایسے حروف ہیں جن کا معنی ہمیں نہیں پتا، اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان محبت کے راز ہے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا معنی ہمیں نہیں بتایا، صرف یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے درمیان راز ہیں، لیکن ان کو پڑھنے سے ہمیں ثواب ضرور ملتا ہے۔ ذالکہ یہ ذیشان الکتاب و کتاب لا نہیں ریبا جس میں کوئی شک، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ یہاں تک دیکھ لیتے ہیں تشریح کی کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی آخری کتاب ہے۔ اس کی تعلیمات اتنی واضح اور کامل ہیں، کامل مطلب مکمل ہیں، کہ کہیں بھی شک کی گنجائش نہیں۔ اس کے باوجود جو لوگ اس میں شک کرنے یا شک ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ یا تو اس میں غور نہیں کرتے یا پھر تعصب کا شکار ہیں۔ جب بھی قرآن ہمارے اس تفسیر میں کتاب کا لفظ یوز ہوگا تو آپ نے سمجھ جانا ہے کہ کتاب سے مراد کیا ہے، قرآن مجید۔ ہدن ہدایت ہے، للمتقین متقی لوگوں کے لیے، یہ ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے۔ یہاں تک دیکھ لیتے ہیں ایکسپلینیشن کہ متقی اس خوش نصیب انسان کو کہتے ہیں جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہو، اور وہ ہر اس کام سے اجتناب کرے، مطلب ہر اس کام سے خود کو روکے جو آخرت میں اس کے لیے نقصان دہ ہو۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے متقی کون ہے؟ جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے اور وہ ہر اس کام سے روکتا ہے جو آخرت میں اس کو نقصان دیتا ہے۔ ہدایت کا ایک معنی ہے کسی کو راستہ دکھانا، اور دوسرا معنی ہے کسی کو راستے پر چلا کر منزل مقصود تک پہنچانا۔ راستہ دکھانے کے اعتبار سے قرآن مجید تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، اور منزل مقصود تک پہنچانے کے اعتبار سے قرآن مجید صرف متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے، کیونکہ یہی وہ خوش نصیب ہیں جو لوگ قرآن مجید پر عمل کر کے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتے ہیں۔ سمجھ آ گئی یہ بات کہ قرآن پاک ہدایت ہے تمام، ہم نے یہ پڑھنا کہ تمام جہانوں کے لیے یہ ہدایت ہے۔ اب جو لوگ ہدایت تو سب کے لیے، مطلب یہ سیدھے راستے پہ سب کو لاتی ہے، لیکن سیدھے راستے پر لا کر اور اسے آخر تک منزل تک پہنچاتی، صرف آخر تک پہنچتے کون ہیں؟ جو متقی لوگ ہوتے ہیں، جو نیک لوگ ہوتے ہیں، جو اس کو پڑھتے ہیں، اس کو عمل کرتے ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے ان کے دل میں، ٹھیک ہے۔ باقی یہ ہے کہ ہدایت یہ تمام لوگوں کے لیے ہے۔ الذین جو یؤمنون ایمان رکھتے ہیں، بالغیبی غیب پر، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہاں تک دیکھ لیتے ہیں ایکسپلینیشن کہ متقین کون ہیں۔ ہم نے پہلے پڑھ لیا نا کہ متقی لوگوں کے لیے یہ ہدایت ہے۔ اب ہم متقین لوگوں کی نشانیاں پڑھیں گے۔ پہلی نشانی ہے کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ غیب سے مراد وہ حقیقتیں ہیں جو انسانی عقل و حواس سے معلوم نہ ہو سکیں، مثلاً اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی، فرشتے، قیامت، جنت، دوزخ وغیرہ۔ یہ سب ایسی صداقتیں، ایسی سچائیاں ہیں جو نہ آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہیں اور نہ عقل سے سمجھی جا سکتی ہیں۔ ان کے جاننے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے، اور وہ نبی کی ذات گرامی ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ آج کائنات کے سارے انسانوں کا علم اکٹھا کیا جائے تو بھی ایک نبی کے علم کے برابر نہیں ہو سکتا، کیونکہ نبی کی زبان سے نکلنے والی ہر بات برحق ہے، مطلب ہر بات سچی ہے، اور اس میں اسرار و رموز کا سمندر موجزن ہے، مطلب اس میں جو ایسے ایسے راز، ان کے ہر بات میں کوئی نہ کوئی راز موجود ہے جو ہمیں نہیں پتا کہ جو وہ بات کر رہے ہیں اس میں کیا راز موجود ہے۔ دوسرا دیکھتے ہیں وہ یقیمون، اور ادا کرتے ہیں، الصلاۃ، نماز، اور نماز ادا کرتے ہیں۔ پہلی نشانی ہم نے دیکھی کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، اب دوسری ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو نماز ادا کرتے ہیں۔ اس کی ایکسپلینیشن دیکھ لیتے ہیں کہ متقین کی دوسری نشانی یہ ہے کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ظاہری حقوق کے ساتھ نماز کو وقت پر ادا کیا جائے، اور دل کی خشوع کے ساتھ، مطلب دل کی خوشی کے ساتھ صرف خدا کی رضا کے لیے پڑھی جائے۔ اس احتیاط سے ادا کی ہوئی نماز ہی اس قابل ہے کسی دین کا ستون اور مومن کی معراج کہا جائے۔ قرآن مجید میں نماز کا حکم تو ہے، لیکن نمازوں کے اوقات، رکعتوں کی تعداد اور نماز پڑھنے کا طریقہ بیان نہیں ہوا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ہم نماز کس طرح ادا کریں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز ادا کرو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ تو صحابہ کرام نے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا وہ ویسے پڑھتے تھے۔ پھر جو تابعین تھے، مطلب جو صحابہ کی ماننے والے تھے، جو صحابہ کی مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد جو صحابہ کرام تھے پیچھے، ٹھیک ہے، اب جو ان کو دیکھنے والے تھے، پھر انہوں نے صحابہ کرام پر عمل کیا، تبع تابعین جو تابعین کو زندگی میں آئے انہوں نے اس کے مطابق کیا، پھر انہوں نے مطلب آہستہ آہستہ بکس ہوگی حدیث کی شائع، تاکہ یہ جو علم ہے یہ ضائع نہ ہو، اور جو نماز پڑھنے کا طریقہ ہے، یا زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ ہے، حج ادا کرنے کا طریقہ ہے، یہ سارے محفوظ ہو جائیں، جو کہ حدیث کی 2 بڑی بکس ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم، اس میں مکمل تفصیلات موجود ہیں۔ وَمِمَّا، اور جو رزقناہم ہم نے انہیں دی ہے روزی، ينفقون خرچ کرتے ہیں، اور ہم نے انہیں جو روزی دی ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ یہ تیسری نشانی ہے متقین کی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ رزق سے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں،
رزق سے مراد وہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی ہیں، جیسے مال و دولت اور علم و عرفان وغیرہ، اور ان نعمتوں کے ظاہری وسائل بھی اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا فرمائے ہیں، مثلاً ہاتھ پاؤں سے تندرستی اور دل و دماغ وغیرہ۔ مطلب ہم نے پڑھا نا کہ جو خرچ کرنے سے مراد صرف مال و دولت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو بھی قابلیت دی ہے وہ خرچ کرنا۔ اگر اللہ نے کسی کو علم دیا ہے تو وہ آگے کسی کو بتانا، اللہ نے کسی کو مال دیا ہے تو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، ٹھیک ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اسی میں ہے کہ جس کے پاس جو نعمت ہے اس میں ان لوگوں کو بھی مدد کرے جو اس نعمت سے محروم ہیں۔ دولت مند اپنی دولت سے، عالم اپنے علم سے، اور عارف اپنی معرفت سے مستقین کی مدد کرے۔ نیز اس آیت سے معلوم ہوا کہ انسان کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اس کا اپنا نہیں بلکہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ جس انسان کے دل میں یہ یقین پختہ ہو جائے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور جو قدردان کی طرح ان نعمتوں کو ذاتی کمال سمجھتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ والذین، اور جو لوگ یؤمنون ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو انزلہ اتارا گیا الیک آپ پر، وما اور جو انزلہ اتارا گیا من قبلک آپ سے پہلے، اور جو لوگ ایمان لاتے ہیں اس پر جو آپ پر نازل کیا گیا اور جو آپ سے پہلے انبیاء کرام پر نازل کیا گیا۔ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید نازل ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے بہت سی کتابیں نازل ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، جن میں سے جو 4 ہیں وہ مشہور ہیں، تورات، زبور، انجیل۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے نبیوں پہ بہت سی کتابیں نازل ہوئی ہیں، تو ہمیں ان سب پہ جیسے تورات، زبور، انجیل ہے تو ہمیں ان پہ بھی ایمان رکھنا ہے۔ جو متقی لوگ ہیں، ٹھیک ہے، جو نیک لوگ ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، یہ نہیں کہ صرف قرآن مجید پر ایمان رکھتے ہیں، وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، لیکن ہمیں صرف ان پر ایمان رکھنا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی سچی کتابیں ہیں، باقی ان کو پڑھنا ہم نے نہیں ہے، نہ ہی ان پر عمل کرنا ہے، کیونکہ اب وہ کتابیں اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہیں، صرف قرآن مجید ہی ہے جو اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ صرف ہم نے یہ یقین رکھنا ہے کہ وہ کتابیں نبیوں پر نازل ہوئی تھی اور وہ کتابیں سچی ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھ لیتے ہیں ذرا اس کی ایکسپلینیشن کہ متقین کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ وہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن مجید اور آپ سے پہلے انبیاء کرام پر نازل ہونے والی کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ البتہ پہلی کتابوں کے احکام پر عمل کرنا ضروری نہیں، کیونکہ ہم صرف قرآن مجید پر عمل کرنے کے پابند ہیں۔ چونکہ قرآن مجید آخری کتاب اور حضرت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نبی یا کتاب پر ایمان لانا کفر ہے۔ اسی لیے اس آیت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے نازل ہونے والی کتابوں کا ذکر ہے، لیکن اس کے بعد کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ وَبِالْآخِرَاتِ، اور آخرت پر، ہم وہ یوقنون، یقین رکھتے ہیں، اور وہ آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ متقین کی پانچویں نشانی یہ ہے کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ آخرت سے مراد ایک نئی زندگی ہے جس کی ابتدا موت کے بعد ہوتی ہے۔ اس میں موجودہ زندگی کے اعمال کا محاسبہ کیا جاتا ہے، مطلب اس کا حساب کتاب لیا جاتا ہے، اور اس کے مطابق جزا و سزا، جزا مطلب اس کا صلہ ملے گا یا سزا ملے گی۔ جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہوتا ہے جو عدل و انصاف کے عین مطابق ہوتا ہے، نہ کسی کی حق تلفی ہوگی اور نہ ہی کوئی مجرم سزا سے بچ سکے گا۔ یہ عقیدہ انسان کو ہر وقت متنبہ کرتا رہتا ہے، مطلب ہر وقت ڈراتا رہتا ہے، خبردار کرتا رہتا ہے کہ اس کی ہر حرکت ریکارڈ ہو رہی ہے، اور آخرت میں اس کے متعلق باز پرس ہوگی، یعنی پوچھ گچھ ہوگی۔ لہٰذا آخرت پر یقین پختہ رکھنے والا کسی پر زیادتی کا تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن جس انسان کو اس آخری محاسبہ پر یقین نہیں، وہ عیش پرستی کی خاطر سرکشی پر دلیر ہو جاتا ہے۔ آج ہم اپنی کوتاہیوں دوستوں سے چھپاتے ہیں تاکہ شرمندگی نہ ہو، مگر اس دن کیا بنے گا جب ہماری برائیاں سب کے سامنے عیاں ہو جائیں گی۔ کاش آج ہم برائی کرنے سے پہلے اس دن کو یاد رکھیں جس میں ہماری چھوٹی سے چھوٹی برائی بھی پوشیدہ نہیں رہے گی، مطلب ہماری چھوٹی سے چھوٹی جو برائی ہے وہ بھی چھپی ہوئی نہیں رہے گی۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، اولئک، یہ اولئک وہی لوگ ہیں، علی پر ہدن، ہدایت، من ربہ، اپنے رب کی طرف سے، واولئک، اور وہی ہم المفلحون، کامیاب ہیں۔ وہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور وہی کامیاب ہیں۔ جن لوگوں میں گزشتہ 5 صفات پائی جائیں وہ ہدایت یافتہ ہیں اور وہ دونوں جہانوں میں کامیاب ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے پہلے کیا پڑھا کہ متقی لوگوں کے لیے یہ کتاب جو ہے نا وہ ہے سب کے لیے ہدایت، لیکن متقی لوگ اس کتاب پر عمل کر کر اپنی منزل کیا مطلب آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہدایت تو سب کے لیے، لیکن آخرت میں بھی کس کو کامیابی ملے گی؟ اس کتاب پر جس نے عمل کیا، ٹھیک ہے، جو متقی لوگ ہیں۔ اور متقی کے ہم نے 5 نشانیاں پڑھ لی کہ وہ کیا کیا کرتے ہیں، غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اور خرچ کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، اور جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ سے پہلے نازل ہوا ہے اس پر ایمان رکھتے ہیں۔
تو اگر اس میں کوئی بھی بیٹا کوشچن ہوا تو آپ لوگ مجھے باکس کر لیں. باقی اگر کہیں پہ بھی کوئی بھی لفظ کسی آیت کا کوئی لفظ کسی کا کوئی معنی کوئی تفسیر میں کہیں پہ بھی کچھ بھی اگر آپ کو سمجھنا ہے تو شرمانا نہیں ہے, اسی وقت آپ نے مجھ سے ان باکس میسج کر دینا ہے. میں جیسے ہی میسج دیکھوں گی تو آپ کو ساتھ ہی رپلائی کر دوں گی, ٹھیک ہے. باقی اللہ تعالیٰ ہمیں علم دین اور دنیا پڑھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.